अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं वज़ीराबाद से। वज़ीराबाद के नवाही इलाका धुनकल में 5 रोज़ा दरसो कुरान की महफिल का एहतमाम किया गया। उलमा कराम ने खुतबात में रोज़ा और रमज़ान की फजीलत बयान की। हमारे नुमाइंदे जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी इदारा तंजीम इस्लाम और अंजुमन तलबा इस्लाम धुनकल के ज़ेर इंतज़ाम 5 रोज़ा दरसो कुरान का एहतमाम किया गया, जिसमें खसूसी बयान जानशी अबुल बयान हज़रत इलामा पीर मोहम्मद रफ़ीक अहमद मजददी ने किया। उनके अलावा प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद शाह हुसैन साहबजादा उस्मान बशीर नक्शबंदी, प्रोफेसर डॉक्टर इलामा मोहम्मद आसिफ हज़ारवी, प्रोफेसर इलामा मोहम्मद नवीद इकबाल मजददी ने खिताब किया। नकाबत के फ़राइज़ इलामा मोहम्मद शहजाद अहमद भट्ट मजददी ने सर अंजाम दिए। दरसो कुरान की बाबरकत महफिल में लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। उलमा कराम ने खिताब करते हुए रमज़ान अल मुबारक की फजीलत को बयान करते हुए कहा कि रोज़े के सवाब का अहाता करना इंसानी अक्ल के बस की बात नहीं, क्योंकि रब्बे कायनात ने फरमाया कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसका अज्र दूंगा। रोज़ा तकवा हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया है। रोज़ा गुनाहों से बचने के लिए एक ढाल है। रमज़ान का आगाज़ होते ही अल्लाह ताला इब्लीस को कैद कर देता है। जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जबकि दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि वो रमज़ान अल मुबारक की फ़ैज़ व बरक़ात समेटते हुए खुदा से अपने गुनाहों की बख्शिश मांगे। जामिया इमाम खमीनी मस्जिद इमाम समान अलैहिस्सलाम आड़े इंडस जुमाल मुबारक का खिताब। मियां वाली से हमारे नुमाइंदे कैसर अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक जुमातुल मुबारक के मौके पर इलामा सैयद इंतसार मेहदी नकवी ने अपने खिताब में कहा कि माह रमज़ान हमें सब्र, इस्तकामत और मोहब्बत का दर्स देता है। यह महीना गुनाहों को जला देने का महीना है, क्योंकि रमज़ान के लफ्ज़ी मायने है जलाना, यानी अगर हम अपने रब से अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करें और हकीकी मायनों में उसका बंदा बन जाएं, जैसा वो चाहता है हम वैसा ही करें, तो यकीनन अल्लाह पाक हमारे गुनाह माफ़ कर देगा। लेकिन शर्त यह है कि जैसे हम माह रमज़ान में एक महीना गुजारते हैं, इसी तरह पूरा साल भी गुजारें। उन्होंने रोज़ेदारों की फजीलत पर भी गुफ्तगू की। आखिर में चेयरमैन इमाम खमीनी ट्रस्ट इलामा सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी ने अपने दुआया खिताब में कहा कि हमें वहदत और इत्तेहाद के साथ रहना चाहिए। माह रमज़ान में जितना हो सके अल्लाह की इबादत में गुजारें। यह महीना अल्लाह ने हमारी बख्शिश का महीना करार दिया। उसमें रहमत भी है, बख्शिश भी है और मगफिरत भी है। उन्होंने कहा कि पैगाम पाकिस्तान का जिक्र करते हुए इसकी वजह से आज हम महफूज ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इसी की वजह से दहशत गर्दों का कला कमा किया गया और इसमें हमारी पाक फ़ौज ने अपनी जानों के नसराने पेश किए। कहा कि यकसा नसाब के बारे में हम इस नसाब को मुस्तरद करते हैं जिसमें हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी अहले बैत और जैद सहाबा कराम का जिक्र तक नहीं। मज़ीद उनका कहना है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान वज़ीर तलीम और आर्मी चीफ को भी इस नसाब के बारे में ख़तूत लिखे। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी ख़त लिखा है। कहा कि अगर हमारे अहले सुन्नत बरादरान भी इस नसाब को पढ़ें तो उनको भी मंजूर नहीं होगा। और मज़ीद ये कि इस बारे में अगर अदालत अदलिया का दरवाज़ा भी खटखटाना पड़ा तो हम वो करेंगे। आखिर में उन्होंने मुल्क की सलामती की दुआ भी की। खबर है आरिफवाला से। ज़ाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक आरिफवाला रमज़ान अल मुबारक में दर्जियों के काम में इजाफा। लोड शेडिंग दर्जियों के काम को मुतासिर करने लगी, जिसके बायस शहरी कपड़ों की सिलाई के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गए। आरिफवाला से मज़ीद देखते हैं मियां ज़ाकिर हुसैन की ये रिपोर्ट। रमज़ानुल मुबारक का दूसरा अशरा, नए कपड़ों की सिलाई के लिए दर्जियों के पास रश। दर्जियों के नखरे भी आसमानों पर। लोड शेडिंग के नाम पर कपड़ों की सिलाई करने से इनकार। आरिफवाला के शहरी कहते हैं ईद की खुशियां मनाने के लिए नए मलबूसात भी ज़रूरी हैं, लेकिन मौजूदा लोड शेडिंग ने कपड़ों की सिलवाई करवाना भी मुश्किल बना दिया है। ईद उल फितर पर नए कपड़े और जूते लेना बहुत ज़रूरी है, लेकिन लोड शेडिंग ने अब कपड़ों की सिलाई करवाना भी बहुत मुश्किल कर दिया है। मैपको की जानिब से कई घंटे लोड शेडिंग ने हर काम को मुतासर किया हुआ है। एक तरफ शहरी नए कपड़ों की सिलाई के ख्वाहिशमंद हैं, दूसरी जानब दर्जियों ने काम में रुकावट गैर एलानिया लोड शेडिंग को करार दे दिया है। मुबारक में टेलरिंग के काम में तेज़ी आ जाती है, लेकिन पिछले दिनों से जारी लोड शेडिंग से परेशान है। शहरियों ने मुतालबा किया है रमज़ानुल मुबारक में लोड शेडिंग को ख़त्म किया जाए, ताकि ईद उल फितर के मौके पर हर कोई नए मलबूसात पहन सके। कैमरामैन टीम के साथ ज़ाकिर हुसैन मोल, ऑन न्यूज़ आरिफवाला। और इधर पाकपतन में फ्रूट शॉप मालिकान ने फ्रूट मंडी में भत्ताखोरी के खिलाफ सड़क ब्लॉक करके ज़िले इंतज़ामिया और भत्ताखोरों के खिलाफ शदीद एहतजाज और धरना दिया। मुजाहरीन ने भत्ताखोरी न करने पर एहतजाज का दायरा कार वसी करने की धमकी दे दी। फ्रूट शॉप एसोसिएशन ने भत्ताखोरी और महंगे दामों फ्रूट फरोख्त करने के खिलाफ
फ्रूट खरीदारी का बायकॉट करते हुए फ्रूट मंडी में धरना दे दिया और एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरे की क़यादत फ्रूट एसोसिएशन के सरपरस्त अमजद कादरी, सदर मोहम्मद नवीद, जनरल सेक्रेटरी बाबर अली ने की। मुजाहरीन से खिताब करते हुए कहा कि ज़िले इंसानिया की मिली भगत से आड़ती फ्रूट पर नाजायज़ चार्जिंग वसूल करते हैं, जिससे फ्रूट का रेट जारी करदा लिस्ट से तजावज़ कर जाता है। जुर्माने हमें बर्दाश्त करना पड़ते हैं। महंगे दामों शहरियों को फ़रोख्त नहीं कर सकते। मुतअद्दिद बार ज़िली अफसरान को शिकायत की लेकिन कार्रवाई ना हो सकी। फ्रूट शॉप मालकान ने खरीदारी का बायकॉट करते हुए आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा किया, लेकिन ज़िली इंतजामिया के DCO साहब के हुक्म के बावजूद सेक्रेटरी मार्केट कमेटी और AC पाकपतन इन्होंने हमारी एक ना सुनी, बल्कि इन आड़तियों के शोरे पर और इनके कहने पर हम लोगों को एक ना सुनी। कमेटी के पास पहले गया हूँ, फिर AC के पास गया हूँ, फिर DC के पास गया हूँ। मैंने उनको बताया भाई ये जो आड़ती नजायज़ कर रहे हैं बिल्कुल, और सादे आवाम के साथ ज्यादती कर रहे हैं। 20 रुपये एक नग के साथ और 5 रुपये तरबूज के साथ ये जगह फीस वसूल कर रहे हैं, ये ज्यादती कर रहे हैं बिल्कुल। ये इसे बंद किया जाए और हमारा इत्याद इवें जारी रहेगा बिल्कुल। किन्ना तक के सादा फैसला ना होया असी इवें जारी रखेंगे इंशाल्लाह। जगह पंजाब से दरख्वास्त है, ये जो जुल्म पाकिस्तान की आवाम, पाक पतन की आवाम है, ये गरीब और बाशऊर आवाम है। अगर आप इनको इंसाफ नहीं देंगे, आज एहतजाज यहाँ सब्जी मंडी पाक पतन में हुआ है, यही एहतजाज पाक पतन की गलियों में, पाक पतन शहर में, पाक पतन के मोहल्लों में होगा। ये जगह टैक्स बंद किया जाए जनाब, हमारी दरख्वास्त है। इन गरीब आदमियों पे, इन गरीब लाचार आदमियों पे जुल्म हो रहा है, इसके खिलाफ हम आवाज़ उठा रहे हैं। हम पे रहम और करम किया जाए। ये 5 रुपए तरबूज पे लगा रहे हैं, 20 रुपए ये बड़े नाग पे लगा रहे हैं। खुदारा हम पे रहम कीजिए और हमारी इल्तिजा सुन लीजिए, इन गरीबों की दुआएं ले लीजिए, इन पर जुल्म ना कीजिए। रुख करते हैं शेखुपुरा का। मदनी दस्तरखान प्रोग्राम के चीफ ऑर्गेनाइजर साबिक MPA हाजी मोहम्मद नवाज ने कहा कि रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा हमें पैगाम दे रहा है। हम अल्लाह ताला की खुशनुदी की खातिर इबादत की कसरत करें और मुस्तकीन की इमदाद की खातिर कोई कसर उठा ना रखें। हमें अपने इर्द गिर्द बसने वाले मसालज़दा अफराद की अनात के लिए भरपूर किरदार अदा करना, अल्लाह ताला को खुश करना होगा। मखलूक की खिदमत इमदाद खालिक की यकीनी खुशनुदी का बायस बनती है। रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह ताला की तरफ से नेक अमाल का अजर बढ़ा दिया जाता है ताकि बंदा मोमिन नेकियों की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा राग़िब हो सके और गुनाहों से दूर रहने का आदी बन सके। कहा कि रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा तोहफ़ा है जिसकी जितनी कदर की जाए कम है। हमें इस माह मुक़द्दस में सुलह रहमी को फ़रोग़ देते हुए अपने इर्द गिर्द बसने वाले गरीब मुस्तकीन की माली इमदाद पर ख़ुसूसी तवज्जो देकर ना सिर्फ रमज़ानुल मुबारक की असल रूह को उजागर कर सकते हैं बल्कि माशरती मसाइल में भी कमी लाई जा सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बात यह है कि इस वक्त जिस शख्स को अल्लाह ताला ने जो अता फ़रमाया हुआ है, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं उनसे राज़ी हो जाता हूँ जो मसाकीन को, गुरबा को और कम वसाइल वाले लोगों को खाना खिलाते हैं। और ये खाना जो आप रोज़े की हालत में अल्लाह के मेहमानों को पेश करेंगे तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि ये बात गलत है कि इसका अजर मैं आखिरत में दूंगा। अल्लाह ताला फरमाता है कि इसका अजर मैं दुनिया में ही दूंगा। तो वो लोग जो इसमें दस्तरखानों में, मदनी दस्तरखानों में हिस्सा ले रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला का इतना उन पर फजल और करम होगा कि उनके रिज़्क़ में कमी आ नहीं सकती। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनके घरों को सजा दे और अल्लाह ताला उनको इसके बदले में जन्नत की। एक और खबर है शेखुपुरा से। PTI ताजर विंग के ज़िले सदर शेख नज़ीर अहमद ने कहा कि मीनार पाकिस्तान लाहौर का कामयाब जलसा इमरान खान पर कौम के भरपूर एतमाद का सबूत है। अगर अपने लीडर इमरान खान के हक़ के लिए निकलना जुर्म है तो हम ये जुर्म बार बार करेंगे और उनके हक़ में निकलेंगे और पुरअमन एहतजाज करते रहेंगे। पाकिस्तानी अवाम इन मुल्की और गैर मुल्की साजिशों और अमेरिका के गुलामों की हुकूमत को कभी भी नहीं चलने देगी, जिन्होंने मुल्क के खजाने को लूट कर अपनी अपनी तजोरियाँ भरी, मुल्क की गरीब आवाम को कर्जे के बोझ तले दबाकर बैरून मुल्क भाग गए। अब जब PTI की हुकूमत की वजह से मुल्क पाकिस्तान तरक्की की राहों पर गामजन होने लगा तो एक बार फिर गैर मुल्कियों से साज़बाज़ होकर उनकी साजिश को कामयाब करवाते हुए गद्दारों के टोले हुकूमती खजाने को लूटने के लिए फिर से सरगर्म हो गए।
مگر اب عوام سب کچھ سمجھ چکی ہے، وہ چوروں اور ڈاکوں کے جانسے میں اب نہیں آئے گی۔ معلوم ہو گیا ہے کہ غریب عوام کا دکھ درد سمجھنے والا ان کا ایماندار لیڈر صرف عمران خان ہی ہے، جو کہ ملک کو معاشی بحرانوں سے نکال کر پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کر سکتا ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین اختر اقبال ڈار نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے افضل ترین ایام رمضان المبارک کے ہیں، یہ نیکیوں کا سیزن ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان المبارک کے جو فضائل بیان فرمائے وہ بندہ مومن کے لیے کسی بڑے انعام سے کم نہیں۔ مسلمانوں کو اس ماہ مقدس کے دوران اپنی اصلاح سمیت معاشرتی بہتری کی خاطر کردار ادا کرنا ہوگا اور اس کا عہد کرنا ہوگا تاکہ بطور ہم مسلمان انسانی بھلائی فلاح و ممکن بنانے کے قابل ہو سکیں۔ کہا کہ رمضان المبارک ہم سے جدا ہو رہا ہے، جو بندہ مومن کے لیے غور طلب امر ہے۔ رمضان المبارک کی آمد سے ملنے والی سعادتیں بھی ہم سے رمضان المبارک کے اختتام کے ساتھ ہی رخصت ہو جائیں گی، جن سے زیادہ استفادہ کرنا چاہیے۔ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کو افضل مہینہ قرار دیا، بندہ مومن سے وعدہ فرمایا کہ اس ماہ میں نیکیوں کا اجر کئی گنا زیادہ ملے گا، لہٰذا نیکی خیر کے کاموں میں ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا اور معاشرتی بہتری کی خاطر اپنا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان مسلم لیگ نون خواتین ونگ کی ضلعی صدر بینش قمر ڈار نے کہا کہ عدلیہ نے میاں حمزہ شہباز شریف کی حلف برداری فوری یقینی بنانے کا گورنر پنجاب کو حکم دے کر عوامی امنگوں کی ترجمانی کی، جس پر پنجاب بھر کی عوام اعلیٰ عدلیہ کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ آج اہلیان پنجاب خوش ہیں کہ ان کی خوشحالی کا دور جلد شروع ہونے والا ہے۔ میاں حمزہ شہباز وزارت عظمیٰ کا قلمدان سنبھالتے ہی عوامی فلاح و بہبود اور صوبے کی ترقی کے مؤثر مربوط روڈ میپ کا اعلان کریں گے، اور کہا کہ بدحالی اور کمپریسری کا دور اب ختم ہو چکا ہے، خوشحالی ترقی ملک و قوم کا مقدر بنے گی۔ پاکستان جمہوری ریاست ہے جس کا نظام اب حقیقی جمہوریت پسند قیادت کے ہاتھوں میں ہے۔ کہا کہ قوم نے گزشتہ 3.5 سال نہایت بے چینی میں گزارے، خصوصاً پنجاب بدحالی کی تصویر بنا دیا گیا، غربت میں بدترین اضافہ ہوا، بے روزگاری پروان چڑھی، سیاسی جمہوری اقتدار پامال کی گئی اور انتقامی سیاست کو فروغ دے کر مخالف سیاسی جماعتوں کی قیادت کو تحقیر و تذلیل کا نشانہ بنایا گیا۔ پاکستانی قوم خوش ہے کہ اس نااہل سلیکٹڈ شخص سے نجات ملی اور وفاق میں میاں محمد شہباز شریف، پنجاب میں میاں حمزہ شہباز شریف جیسا بہترین ایڈمنسٹریٹر میسر آیا جو قوم کی تقدیر بدل کر رکھ دیں گے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ ڈپٹی کمشنر رانا شکیل اسلم کی ہدایت پر ڈی ایس پی ٹریفک پولیس مقصود احمد کی سربراہی میں ناجائز تجاوزات کے خاتمے کے لیے ٹریفک پولیس اور میونسپل کارپوریشن نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 1 درجن سے زائد دکانداروں کو 40,000 روپے سے زائد جرمانے عائد کیے۔ جی بالکل، ڈی ایس پی ٹریفک مقصود احمد نے کہا کہ لاہور سرگودا روڈ، بتی چوک، شرکپور چوک، لنڈا بازار، فیصل آباد روڈ اور جناح پارک میں تجاوزات کے خاتمے اور بڑھتے ہوئے ٹریفک کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے عید الفطر تک روزانہ کی بنیاد پر ناجائز تجاوزات کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ شہر میں تجاوزات کے بڑھتے ہوئے رجحان کے خلاف اور خرید و فروخت کے لیے بازار میں آنے والی خواتین شہریوں کو گزرنے کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شہریوں کو سفری سہولت میں آسانی فراہم کرنے کے لیے میونسپل کارپوریشن اور پولیس کے مشترکہ تعاون سے ناجائز تجاوزات کو ہٹایا جا رہا ہے۔ مقصود احمد نے مزید کہا کہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں شہریوں کو درپیش مشکلات اور ٹریفک کے بہاؤ میں رکاوٹ پیدا کرنے والے عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن میں بلا تفریق کارروائیاں عمل میں لائی گئی۔ دکانداروں کو بازاروں کو تنگ کرنا اور خریداری کے لیے آنے والے شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے مشترکہ محکموں کے ساتھ کارروائی عید الفطر تک جاری رہے گی۔ دکانوں کی حدود سے باہر تجاوزات کرنے پر 1 درجن سے زائد دکانداروں کو میونسپل کارپوریشن کے عملہ تجاوزات نے 40,000 روپے سے زائد جرمانے بھی عائد کیے، جو سرکاری خزانے میں جمع کروا دیے گئے۔ تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن میں ڈی ایس پی ٹریفک مقصود احمد، ایم او آر میونسپل کارپوریشن اور انسپیکٹر تجاوزات راحت رسول سمیت دیگر افسران اور عملہ بھی موجود تھا۔ اور ادھر مشہور و معروف اسٹیج اداکارہ اور سنگر تمنا خان، انہوں نے کہا کہ اپنے فیس کے پرزور اصرار پر تھیٹر کو دوبارہ جوائن کرنے لگی ہوں۔ انشاءاللہ تعالی اپنے فینس کے لیے عید الفطر پر ایک خاص آئٹم سانگ تیار کیا ہے۔ امید ہے کہ وہ ڈرامہ شائقین کو بہت پسند آئے گا۔ مزید یہ کہ آج جو کچھ بھی ہوں اپنے ماں باپ اور فینس کی دعاؤں کی وجہ سے ہوں۔ سماجی کارکن عادل شہزاد اور چودھری عبد الماجد نے بھی تمنا خان کی پرفارمنس کی تعریف کی اور کہا کہ انشاءاللہ تعالی آنے والے وقتوں میں وہ ایک لیجنڈ اداکار ہوں گی۔ پیٹرولنگ پولیس پوسٹ ساہووالا ڈسٹرکٹ سیالکوٹ کی کارروائیاں ایکس ناجائز اسلحے کا ملزم اور پتنگ بازوں کے خونی کھیل کے لیے بڑی تعداد میں کیمیکل ڈور سپلائی کرنے والا ملزم بھی گرفتار۔
جن کے قبضے سے 1 عدد پسٹل 9 mm اور کیمیکل ڈور کے 6 بڑے رول برآمد کر کے مقدمہ درج کر دیا۔ 22 اپریل 2022 SSP پیٹرولنگ ریجن گجرانوالہ محمد وسیم ڈار کی ہدایت پر DSP پیٹرولنگ ڈسٹرکٹ سیالکوٹ طاہر محمود کی زیر نگرانی پیٹرولنگ پولیس پوسٹ ساہوالہ کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اسی تناظر میں پیٹرولنگ پوسٹ ساہوالہ کی پیٹرولنگ ٹیم کے انچارج محمد اصغر ہمراہ پیٹرولنگ نے دوران ناکہ بندی ارباز سے پسٹل 9 mm اور گولیاں برآمد کی، جبکہ ایک اور کارروائی کے دوران یاسر محبوب ہمراہ پیٹرولنگ ٹیم نے دوران ناکہ بندی LEB 5713 میں سے پتنگ بازی کے خونی کھیل کے استعمال ہونے والی کیمیکل ڈور کے 6 بڑے رول برآمد کیے۔ ملزمان کے خلاف مقامی تھانے میں مقدمہ درج کروا دیا گیا۔ ٹیم پیٹرولنگ پوسٹ ساہوالہ کی روزانہ کی بنیاد پر کارروائیوں کو اہل علاقہ نے خوب سراہا۔ رخ کرتے ہیں بہاول نگر کا۔ سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ایرس فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام مستحق معزول افراد اور خواتین میں سلائی مشینیں، ویل چیئر تقسیم کی گئی۔ مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم، محمد ظفر DPO بزار، ایڈیشنل کمشنر عبدالجبار گجر، رفقت انجم چودھری، آسم حمید سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال، ضلعی چیئرمین قومی امن کمیٹی بین المذاہب ہمانگی محمد افضل خان جویا، ضلعی صدر اقلیتی ونگ ساجن بھاٹیا، خالد الوی صدر میونسپل کمیٹی، صدر پریس کلب شیخ قاسم علی، چیئرمین پنجاب وائس آف پاکستان سردار ظفر اللہ خان، ایرس فاؤنڈیشن سلیم اللہ جویا، جنرل سیکرٹری فیاض احمد، نائب صدر مرزا اختر علی، چیئرمین رفیق رحمانی اور دیگر ممبران انتظامیہ، انجمن تاجران، معززین شہر نے شرکت کی۔ مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایرس فاؤنڈیشن کے اس بہترین اقدام کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جنہوں نے میرٹ پر مستحق معذور افراد میں ویل چیئر اور ہنرمند بیوہ خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی۔ DPO ظفر بزار نے کہا کہ آئرش فاؤنڈیشن کی طرف سے انسانیت کی خدمت کو سراہتے ہوئے ہمیں خدمت خلق کو مزید بہتر بنانا ہے۔ اقلیتی چیئرمین ساجن بھاٹیا نے کہا کہ تمام انتظامیہ کے بے حد مشکور ہیں جنہوں نے پروگرام میں شرکت کی۔ ہمیشہ بہاول نگر کی انتظامیہ کے افسران مرحوم غریب افراد کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ تقریب کا اختتام دعائیہ کلامات سے ہوا۔ ڈینگی ایک مہلک وائرس ہے، محکمہ ہیلتھ ڈینگی ہاٹ سپاٹ کی کوریج 100% یقینی بنائی جائے۔ ڈپٹی کمشنر گجرات ڈاکٹر خرم شہزاد نے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی کے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ تمام ہسپتال ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کے لیے مختص وارڈز میں بہترین سہولیات کی فراہمی یقینی بنائیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے امجد اقبال بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر گجرات ڈاکٹر خرم شہزاد نے کہا کہ ڈینگی ایک مہلک وائرس ہے، محکمہ ہیلتھ ڈینگی ہاٹ اسپاٹ کی کوریج 100% یقینی بنائی جائے۔ تمام ہسپتال ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کے لیے مختص وارڈ میں بہترین طبی سہولیات کی فراہمی یقینی بنائیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ CO ہیلتھ ڈاکٹر نعیم اختر جنجوا، DHO ڈاکٹر ذاکر علی، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت ڈاکٹر عرفان اللہ وڑیچ، ڈپٹی ڈائریکٹر لائیو اسٹاک ڈاکٹر رضوان اللہ اس موقع پر موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر خرم شہزاد نے کہا کہ تمام الائی ڈپارٹمنٹ ڈینگی کے حوالے سے سرگرمیاں مؤثر انداز میں سر انجام دیں۔ محکمہ زراعت اور لائیو اسٹاک تھرڈ پارٹی آڈٹ مزید مؤثر بنائیں۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر خرم شہزاد نے کہا کہ تمام سرکاری اسپتال باقاعدگی سے ڈینگی کے متشبہ مریض رپورٹ کریں۔ اس طرح جنرل پریکٹیشنرز کو بھی ڈینگی علامات رکھنے والے مریضوں کو رپورٹ کرنے کا پابند بنایا جائے۔ ضلع بھر میں موجود تالابوں کی کیمیکل ٹریٹمنٹ کی جائے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر خرم شہزاد نے شہریوں سے اپیل کی کہ ڈینگی سرویلنس کے لیے گھر کے آنے والی ہیلتھ ٹیموں سے مکمل تعاون کریں، گھروں میں پانی کھڑا نہ ہونے دیں، ڈینگی کی علامات ظاہر ہونے پر فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ بیورو چیف ملک ندیم راولپنڈی کنٹونمنٹ بورڈ راولپنڈی کے بلڈنگ چیکر رضوان اور انسپیکٹر رفیق نوٹ بنانے کے چکر میں مصروف عمل۔ چوہر ہرپال دربار شاہ پیارا کے پاس قبضہ مافیا کا راج۔ مکان جو بنایا گیا اس جگہ پر مالکیت کسی اور کی ہے اور زمین پر گھر مبینہ ملی بھگت سے ایک گھر اور خاتون نے رضوان چیکر اور انسپیکٹر رفیق کو بھاری رقم کے عوض بغیر کسی نقشے کے تعمیر کروا دیا، جو کہ قانون کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ ہے۔ رضوان چیکر اور رفیق کی ماہانہ منتھلی بھی ہوتی ہے اور چوہر ہرپال شاہ پیارا الہ آباد میں بغیر نقشے کے تعمیرات جاری ہے۔ CO کنٹونمنٹ بورڈ ان کی انکوائری کروا کر ان کے خلاف سخت ایکشن لیں اور ایماندار آفیسر کو تعینات کیا جائے۔ رخ کرتے ہیں بھکر کا۔ سعید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق تھانہ کلور کوٹ پولیس کی بڑی کارروائی۔ چوری کی متعدد وارداتوں میں ملوث 7 کس چور دھر لیے۔
लाखों रुपए मालियत की चोरी शुदा मोटरसाइकिल, सोलर प्लेट, इन्वर्टर बरामद कर लिया गया। जी बिल्कुल, डीपीओ भक्कर सईद अली रजा की हिदायत पर भक्कर पुलिस जुर्म पेशा अनासर के खिलाफ इन एक्शन SHO SI थाना कलोरकोट वहीद हसन लखमुआ टीम ने चोरी के मुतअद्दिद मुकदमात में मुलव्विस 7 कस चोर मुसम्मियान नसरुल्लाह, मुनीर, मुमताज़, मोहम्मद तारिक, मोहम्मद उमर, मोहम्मद आबिद, अदनान को धर लिया। मुलजिमान के कब्जे से लाखों रुपए मालियत के चोरी शुदा माल मसरूका, 4 अदद मोटरसाइकिल, सोलर प्लेट, नकद रकम, इन्वर्टर और बरामद कर लिए गए। मज़ीद तफ्तीश जारी है। आपके लिए चलते हैं फिरोजवाला की जानिब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से लाहौर मीनार पाकिस्तान में किए गए पावर शो में लाखों की तादाद में अवाम ने भरपूर शिरकत की। 144 से PP की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और साबिक MPA मुशीर वज़ीर आला पंजाब मियां महमूद अहमद की सरबराही में शाहदरा से बड़ी तादाद में कारकुनान ने मीनार पाकिस्तान जलसे में शिरकत की। जी बिल्कुल, गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के हुक्म पर मीनार पाकिस्तान लाहौर में पावर शो किया गया, जिसमें लाखों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। PP 144 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और साबिक MPA मुशीर वज़ीर आला पंजाब मियां महमूद अहमद की सरबराही में शाहदरा से बड़ी तादाद में कारकुनान ने रैली की सूरत में शिरकत की। मियां महमूद अहमद के साथ उनके फर्जंद हसन महमूद और हुसैन महमूद भी रैली में शरीक हुए। रैली में शुरका ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। इस मौके पर मियां महमूद अहमद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अपने लीडर की आवाज़ पर हम हर वक्त हाजिर हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत को हम मुस्तरद करते हैं। 2 नंबरी से यह हुकूमत हम पर मुसल्लत की गई। अवाम ने इमरान खान की एक आवाज़ पर सड़कों पर निकल कर अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया। हमारी अवाम आज़ादी की ज़िंदगी जीना चाहती है। हम भिखारी बनकर ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। हमें अपनी आने वाली नस्लों के लिए इमरान खान का साथ देना होगा। हम कल भी इमरान खान के साथ थे, आज भी हैं और हमेशा इमरान खान के साथ रहेंगे। वज़ीर आला पंजाब मियां महमूद अहमद साहब की क़यादत में यहाँ से एक रैली निकल रही है जो कि यहाँ से बेगमपुर से शुरू होगी और शाहदरा मोड़ पे रास्ते में जो हमारे बाकी दोस्त हैं उनको भी साथ लेके हम जस्सागाह तक पहुँचेंगे। और ये एक बड़ा जम्मे गफ़ीर है जो लोगों का, जिसमें यह है कि लोगों की मोहब्बत, जज्बा, प्यार इमरान खान के साथ इतना है कि लोग जोग दर जोग हमारे काफ़िले के साथ मिलते जा रहे हैं और इंशाल्लाह हम कुछ देर बाद जस्सागाह में पहुंचेंगे। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, मियां महमूद जिंदाबाद, मियां महमूद जिंदाबाद, हसन महमूद जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, आई PTI। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।